बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। हामिद मीर साहब ने बहुत बड़ा दावा कर दिया है और उन्होंने ये कहा है कि उनको एक चैनल मालिक ने अपना चैनल ओवरटेक करने का कहा। किन हालात में उनको ओवरटेक करने का कहा गया, हामिद मीर साहब उन दिनों क्या कर रहे थे, ये कहानी अब से 3 साल पहले की है। इस पर ज़रा बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त और वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। सहाफ़ी हैं और उसके अलावा कालम नवीस हैं, एंकर हैं, क्या क्या नहीं हैं हामिद मीर साहब। वो जब भी कोई बात करते हैं तो बड़े वसूख से कहते हैं और ज़ाहिर है सहाफ़ती तकाज़े पूरे करते हैं अपनी बात में। हामिद मीर ने इंकशाफ किया है कि फैज़ हमीद ने, अब सुनिएगा इसको, बाकायदा तौर पर उन्होंने फैज़ हमीद साहब के बारे में ये अभी तो हामिद मीर साहब नहीं बोले ना, वो बहुत वक्त पहले बोल चुके थे, बोल रहे थे। असदूर वाला जो मामला था आपको याद होगा, हामिद मीर साहब एक जोशीली तकरीर करके गए और उसके बाद उन पर जो पाबंदी लगा दी गई थी वो भी आपको याद होगी। फैज़ हमीद ने बतौर DGISI जनरल बाजवा उस वक्त के आर्मी चीफ और इमरान खान उस वक्त के वज़ीर आज़म, दोनों को अपने ज़ाती मुफादात के लिए इस्तेमाल किया। ये हामिद मीर साहब ने यानी बहुत बड़ा दावा कर दिया है जनरल फैज़ हमीद साहब के बारे में कि उन्होंने न सिर्फ इमरान खान साहब को इस्तेमाल किया बल्कि बाजवा को भी इस्तेमाल किया। ये दोनों इतने भोले कैसे थे, आगे वो बताते हैं कि एक तरफ उन्होंने अपने से सीनियर जर्नलों को फारिग करने के लिए बाजवा को एक्सटेंशन दिलाई, यानी जो जनरल्स थे जो उस दौड़ में शामिल होने जा रहे थे कि जो आर्मी चीफ बन सकें, तो उनके लिए तो पहले बाजवा साहब को एक्सटेंशन दिलवाई ताकि बाजवा साहब उनको फारिग करें और उसके बाद जो राह के जो कांटे हैं वो साफ़ हो जाएं आर्मी चीफ बनने की राह। और उसके बाद जनरल फैज़ साहब ने ऐसे इस्तेमाल किया जनरल बाजवा को। आगे वो बताते हैं कि दूसरी तरफ इमरान खान को ऑपोजिशन, अब यहाँ से कहानी बड़ा ही जो मज़ेदार ट्विस्ट है वो लेती है। और दूसरी तरफ इमरान खान को ऑपोजिशन अदलिया और मीडिया से लड़ाते रहे। एक बार फिर सुनिए, दूसरी तरफ ऑपोजिशन अदलिया और मीडिया से लड़ाते रहे किसको? इमरान खान को। यानी बाजवा साहब को भी इंगेज करने के लिए उन्होंने कोई टास्क दे दिया कि भाई आप इस पर काम करें। और उसके बाद हामिद मीर साहब ये बता रहे हैं कि इमरान खान को भी इंगेज किए रखा और ऑपोजिशन से उलझाते रहे, कभी लड़ाते रहे अदलिया से, कभी मीडिया से। और रोज़नामा जंग में तहरीर करदा अपने ताज़ा कालम में हामिद मीर साहब ने ये लिखा है कि फैज़ हमीद, जी हाँ सुनिएगा, बाकायदा अंडरवर्ल्ड डॉन की तरह काम कर रहे थे। बहुत बड़ा दावा है फैज़ हमीद साहब के बारे में जो हामिद मीर साहब ने किया है कि फैज़ हमीद अंडरवर्ल्ड डॉन थे और उसकी तरह ही काम कर रहे थे। उनकी सबसे बड़ी खूबी, अब ये खूबी है या फिर उनकी अपने लिए खूबी, बाकियों के लिए तो ये खूबी में शुमार नहीं होगी, और उनकी जो उमूमी शख्सियत है उस पर भी इसको खूबी कहना ठीक नहीं होगा। बहरहाल वो कहते हैं उनकी सबसे बड़ी खूबी झूठ, मक्कारी और मुनाफकत थी। फैज़ हमीद यानी झूठ किससे बंदा बोलेगा, ज़ाहिर है अपने मातहत तो जो होंगे उनसे तो झूठ बोल ही नहीं सकता और उनको जवाब दे भी नहीं हो सकता। झूठ जहाँ तक है तो जनरल बाजवा साहब से, इमरान खान साहब से, और फिर जो मक्कारी वो भी उन्हीं से, उसके अलावा फिर जो मुनाफकत वो भी उन्हीं से, यानी मुंह पे उनके और पीठ पीछे किसी और के। ये हामिद मीर साहब के कॉलम का मफ़हूम जो मुझे समझ आ रहा है। उसके बाद वो कहते हैं कि वो ख़ुद भी ये काम करते, यानी झूठ वाला, मक्कारी वाला, मुनाफकत वाला, और उसके बाद फिर दूसरों से भी यही काम
کراتے، یعنی جو باقی دیگر لوگ جو فیض کے مقصد میں یوز ہوتے رہے یا پھر ان کو یوز کیا گیا، یہ بھی کہا ہے حامد میر صاحب نے۔ سیاست میں فوج کی مداخلت کے کئی ناقدین سے وہ کہا کرتے تھے، یعنی جن کی رائے ہوتی تھی کہ فوج کی مداخلت نہیں ہونی چاہیے سیاست میں، اور کیا کہا کرتے تھے کہ آپ فوج پر تنقید جاری رکھیں، فوج پر تنقید جاری رکھیں اور اس کے بعد مجھ سے دوستی کر لیں۔ یعنی اسی فوج کا حصہ ہونے کے باوجود بھی جنرل فیض صاحب یہ بتاتے تھے حامد میر صاحب کے مطابق کہ فوج پر تنقید جاری رکھیں۔ جو ناقدین تھے جو فوج پر تنقید کر رہے تھے ان کو کہتے تھے کہ بھئی آپ تنقید جاری رکھیں لیکن مجھ سے دوستی کر لیں۔ مقصد یہ تھا کہ جنرل باجوہ پر تنقید کرو لیکن مجھے کچھ نہ کہو، باجوہ پر بھلے تنقید کرو۔ اس کا مطلب حامد میر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ باجوہ صاحب کے علاوہ بھی جو اندرون خانہ ڈیل بناتے تھے وہ یہ صاحب ہوا کرتے تھے، فیض حمید صاحب، اور وہ عمران خان کو بھی استعمال کر چکے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے، اور اس کے علاوہ وہ جنرل باجوہ کو بھی اپنے مقاصد کے حصول کے لیے استعمال کر چکے ہیں۔ آج کل آپ کو بہت سے صحافی جنرل فیض کے بارے میں تحقیقات پر تبصرہ کرتے نظر آتے ہیں، ان میں اکثر وہ ہیں جو خلوتوں میں یعنی کہ تنہائی میں، اکیلائی میں، جہاں فیض حمید صاحب اور وہ صحافی موجود ہوں تو وہ کہتے ہیں جو خلوتوں میں جنرل فیض کی خوشامد کیا کرتے تھے۔ اب خوشامد کا مطلب تو میں آپ کو بتا ہی چکا، یعنی نخرے اٹھایا کرتے تھے۔ تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں اور فیض اس خوشامد کی بھی خفیہ ریکارڈنگ کر لیتے تھے۔ جی ہاں، خفیہ ریکارڈنگ کر لیتے تھے جنرل فیض حمید صاحب، کیونکہ صحافی تو خوشامد کرتے تھے جو اس وقت تبصرہ کر رہے ہیں، اور خفیہ ریکارڈنگ موجود ہیں جنرل فیض کے پاس۔ آگے دیکھیں اس ریکارڈنگ کا کیا کرتے تھے۔ جو صحافی قابو میں نہیں آتا تھا اس پر جھوٹے مقدمات بنتے اور جھوٹے الزامات لگائے جاتے۔ جی ہاں، اور ظاہر ہے اس میں میرا خیال ہے کہ حامد میر صاحب نے بھی بہت بھگتا ہے۔ آگے کہتے ہیں کہ جھوٹے الزامات کے لیے ایک ٹی وی چینل کے 2 اینکرز، ایک ٹی وی چینل اور اس کے 2 اینکرز کا کردار ناقابل فراموش ہے، یعنی اس کو بھلایا نہیں جا سکتا۔ وہ جو کردار ہے، ان دونوں نے مجھ سمیت کئی صحافیوں، سیاستدانوں اور سول سوسائٹی کی اہم شخصیات پر بار بار توہین رسالت کا جھوٹا الزام لگایا۔ دیکھیں ایک ٹی وی چینل کے بارے میں وہ بات کرنا ہے اور ایک ٹی وی چینل کے 2 اینکرز، سمجھیے گا۔ مئی 2021 میں، یہ آپ کو یاد ہوگا، مئی 2021 میں مجھ پر پابندی لگائی گئی تو اسی چینل کا مالک جن 2 اینکرز کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اسی چینل کا مالک مجھے کہنے لگا کہ آپ میرا چینل ٹیک اوور کر رہے ہیں، یعنی حامد میر صاحب کو انہوں نے کہا کیونکہ آپ پر تو پابندی ہے، آپ میرا چینل سنبھالیں۔ اس چینل کی انتظامیہ میں فیض حمید کے خاص لوگ، آپ کو ایک آڈیو سنائی دی ہوگی کہ جو یاد ہے آپ کو وہ آڈیو ابصار عالم۔ بہرحال فیض حمید کے خاص لوگ اہم عہدوں پر فائز تھے اور فیض حمید نے اس چینل کے نام پر بھی ایک بڑا غبن کیا، یعنی فیض حمید صاحب جو منہ پر نظر تو ایسے ہی آتے تھے نا کہ اس نے اس چینل کے ساتھ کوئی بھلائی کی ہے، اور لیکن ایسا نہیں ہے۔ یہ کہا ہے حامد میر صاحب نے، میری اطلاع کے مطابق یا میری معلومات کے مطابق جو مجھے لگتا ہے کہ وہ چینل شاید بند بھی ہو چکا ہے اور بند ہوا بھی ہے۔ یہ بھی ذرا غور کیجیے گا کیونکہ آپ کی جو بھی معلومات آپ رکھتے ہوں گے وہ ظاہر ہے میں نے
آپ کو بھی بتاتی ہے۔ بہرحال اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔